बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। कल दो इत्तेहाद हुए। एक तो खैर नून लीग और पीपल्स पार्टी एमक्यूएम का, वो मैं आगे लेके चलता हूँ। मैं एक इत्तेहाद पहले का था, लेकिन बाकायदा तौर पर मजबूती भी आई है जी। उस इत्तेहाद के बाद 5 विकटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गिराने के लिए बिल्कुल तैयार है। 5 से 6 विकटें, अभी मैं डिटेल में आपको चल के बताता हूँ। ये 5 से 6 विकटें किस जमात की हैं, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ होगी जी। और वो दरख्वास्त जिसके लिए पूरे सिस्टम ने ये सारा खेल खेला गया, बल्ले का निशान लिया गया, पार्टी की शनाख्त ली गई, फिर वो आरओ वाला सेक्शन अपनी जगह पे, सुप्रीम कोर्ट वाले अलहदा, ट्रिब्यूनल्स वाले अलहदा, हर चीज़ जो था ना सर, वो दरख्वास्त जिसके लिए चाहिए थी ना, वो दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन ने जिसके लिए सारी गेम थी, वो रिसीव भी कर ली है। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। एक अहम तरीन अफसर जी, उसको छुट्टी पे भेज दिया गया। भाई वो बंदा अपना है हमारा, ये बंदा हमारा है, इसको छुट्टी पे जाना ही जाना है, क्योंकि इसको किसी तौर पर एम्बैरस नहीं करना। इसने हमारे लिए बड़ा काम किया है, बड़ा काम किया। हम सुप्रीम कोर्ट से लड़े, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लड़े इसके लिए। हाँ जी, उस अफसर की भी डिटेल्स बता रही। जावेद लतीफ़ साहब अपनी गोल में गोल किए जा रहे हैं जी। हाँ, ये बड़ा मज़ेदार सा काम हो गया। इंटरेस्टिंग चीज़ें यार, मज़ा आ रहा है मुझे आपसे बात करते हुए, मज़ा आ रहा है। वो चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना जिस मकसद के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और एमडब्ल्यूएम से इत्तेहाद, उनका पिछले काफ़ी अरसे से था, वो उसमें नई जान जो डाली कि अपने जितने भी पार्टी के जीते हुए हिमायत याफ्ता जो थे, उन सबको ज़म किया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म में। तो वो जो थी ना, उस मकसद का मकसद ये था कि भाई एक दरख्वास्त देनी है, और वो दरख्वास्त दे दी गई है जी। रात को इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त जमा करा दी गई है, और इसीलिए सारी गेम थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी तरीके से नुकसान, मगर जिसको अल्लाह रखे उसे कौन चक्के सर, ये तो चीज़ है। इधर हुआ ये कि मखसूस नशस्तों के लिए भी ना उसके फौरी बाद साहबजादा साहब ने, हामिद रज़ा साहब ने, यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने बाकायदा तौर पर दरख्वास्त दे दी है जी। और पार्टी में शमूलियत का जो सर्टिफिकेट था, जो हिमायत याफ्ता अफराद के लिए तरफ से चाहिए था, वो भी हिमायत याफ्ता अफराद ने रात गए तक जमा करना शुरू कर दी। जब तक मैं आपसे बात कर रहा हूँ उस वक्त 50 सर्टिफिकेट जमा करते, कुछ के शायद पहले भी लेके गए थे, आखिरी इतला तक तो यही है जी। तो वो सर्टिफिकेट भी आ गए, टूटा कोई नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहरहाल मकसद के लिए कदम उठा लिया जी। यही मकसद था कि मखसूस नशस्तें हमें चाहिए, हमें ख़वातीन की मखसूस नशस्तें चाहिए, हमें अक़लियतों की नशस्तें चाहिए। तो ज़ाहिर बात उसके बगैर तो एक काम मुकम्मल नहीं है। जितने में उतनी बातें। अब देखना ये है कि इसको मामलात को कंट्रोवर्शियल करते हैं, इलेक्शन कमीशन को क्या करता है, ये तो आज ही बताएंगे। बहुत से लोग कह रहे हैं साहबजादा हामिद तो खुद आज़ाद हैसियत से लड़े तो नहीं, जितनी भी बातें थी वो बन रही है। तो आज इलेक्शन कमीशन को रिस्पॉन्ड पे होता है, क्योंकि ये तय कि पार्लिमान का मुकम्मल होना ज़रूरी है। ऐसा तो नहीं हो सकता ना, जस्ट सपोज 40 नशस्तें या 20 नशस्तें मखसूस हैं एक पार्टी की, वो उसको ना मिले और पीपल्स पार्टी और नून लीग को दे दे, नहीं, वो नहीं की होंगी। तो जिस पार्टी की 92, 93, 94, 95 नशस्तें होंगी या 100 नशस्तें होंगी, उसको मखसूस नशस्त देनी होगी। तो आइन के ताबे है, इलेक्शन के जो कवानीन है ना, वो आइन के ताबे है। तो अभी नहीं, इलेक्शन कमीशन अगर आज पड्डा डाले तो डाले, तो बाकी कोर्ट्स वगैरह तो हैं, ये इनको करना पड़ना है। ऐसा नहीं हो सकता कि आपके पास इतने अरसे बाद आपके यहाँ इलेक्शन हुए हों और उसके बाद पार्लिमान ही मुकम्मल ना हो सके, तो ये देनी पड़नी है। ये तो चीज़ें थी, तो वो दरख्वास्तें चली गई हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है में जम हो चुकी है, वो अब ज़रा एग्रेसिव मोड में अब नज़र आएगी। ठीक है जी। दो चीज़ें और जो है वो थी नून लीग और पीपी का मुआहदा जी। वो हमें नहीं बताया उन्होंने, लेकिन उसका ड्राफ्ट तो तैयार हुआ, मगर उनको ज़रूर बता दिया जिन्होंने ये ड्राफ्ट तैयार करवाया था। सबको पता था, और मैंने भी आपको बताया था कि रात को लास्ट डेट थी। कल रात 12 बजे से पहले पहले सारे फैसला करें। तो वो ड्राफ्ट की कॉपी ने सबसे पहले उधर भेज दी है, और उसके बाद मुझे और आपको मीडिया के पीछे ये कह के लगाया गया। बहरहाल मुआहदा ये पहले भी हो सकता था सर, लेकिन बेसिकली जो कल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को भेजा गया मरी का कह के, आपको मुझे मरी का, ये मरी में रहने के दिन तो नहीं है ना सर, ये तो हुकूमत साजी के दिन है, मसरूफ़ ही सारे इतने। तो वो जो आसिफ अली जरदारी साहब से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो मुलाकात थी ना, वो बड़ी ज़रूरी थी, वो हंगामी मुलाकात थी, वो ज़रूरी थी। और एक और मुलाकात का भी मुझे अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन इतलात तो है। तो नवाज शरीफ साहब की बहैसियत नवाज शरीफ शख्सी गारंटी भी चाहिए ना, इस इत्तेहाद से मुतल्लिक आगे लेके चलना है। ऐसे थोड़ी है दी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के बाद एकदम नवाज शरीफ सब साइड पे हो जाए। तो कुछ ना कुछ तो चल रहा होगा ना। गुड कॉप बैड कॉप, ये दोनों भाई बहुत अच्छे से खेलते हैं।
تو وہ شخصی گارنٹی ریکوائرڈ تھی، تو وہ مل گئی ہے، اس لیے اتحاد کا اعلان جو ہے نا وہ دیر سے ہوا ہے۔ جو کچھ بھی ہو رہا تھا وہ رات کو ہی ہو رہا تھا۔ ہاں دوسری طرف وہ جو 1 گھنٹے کا گیپ تھا نا، 9 سے 10 بجے کا یا 8 سے 10 بجے تک، نہیں 9 سے 10 بجے تک کا، وہ جو گیپ تھا اس گیپ کو یوٹیلائز کیا ہے مسلم لیگ نون نے ایم کیو ایم کے ساتھ مذاکرات کرنے میں۔ وہ جو ان کی کمیٹی تھی، تو وہ ملاقات میں پتہ چلا جی کہ باقاعدہ طور پر ایم کیو ایم نے حکومت سازی میں شامل ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور آئین میں 3 نکات پہ ترمیم ہے، اس کی تفصیل ابھی میرے پاس نہیں ہے، اس پہ منوایا جی مسلم لیگ نون کو کہ آپ نے پیپلز پارٹی کو کہ 3 نکات پہ ترمیم کرنی ہے۔ تو بہرحال مسودے تیار ہو چکے، اب ظاہری بات ہے یہ مسودوں کا مجھے اور آپ کو یہ کہا گیا کہ جی اعلیٰ یہ جو کمیٹی بنی ہے مشاورتی کمیٹی، جس کو ایک طرف نون لیگ سے جو لیڈ کر رہے ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب کر رہے ہیں، وہ اس ڈرافٹ کو فائنل منظوری کے لیے کہیں گے، ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کو کہیں گے، اور یہ کرنے کے بعد نا یہ سب لوگ کا تو یہ سب چیزیں ہوگی۔ تو اصل معاملہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا جی وہ حل ہو گیا، اور اب دیکھیں یہ کس طرح لے کے چلتے ہیں آگے۔ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے جو اب کیا بتاؤں یہ کتنا تگڑی پارٹی بن گئی ہے سنی اتحاد کونسل، انہوں نے بڑا سرپرائز دیا، اس سرپرائز سے بڑی سنسنی پھیل گئی ہے۔ وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی اور ہمارا مستقبل تو ایک ہے، اور وہ بہت روشن ہے۔ پہلی بات تو یہ جب تک ہماری جان ہے، زندگی ہے، ہم یہ اتحاد نہیں چھوڑتے، ٹھیک ہے جی۔ اور وہ کہتے ہیں صاحبزادہ حامد رضا صاحب کہ میرے پاس اطلاعات ہے کہ دوسری جماعتوں کے 5 سے 6 بندے ٹوٹ رہے ہیں اور وہ ہمارے پاس آ رہے ہیں۔ اچھا یہ بڑی باقی خبر ایسی ہے، پی پی اور نون لیگ کے ہی ہوں گے اور کون ہوں گے؟ تو ایسا ہو جائے گا تو بڑا سرپرائز ہے سر، ٹھیک ہے۔ ابھی تک وہ اپنے استبدال پہ قائم ہے کہ مرکز میں ہم حکومت بنائیں گے، کیسے ہوگا یہ تھوڑی میری بھی جمع مانے سمجھ نہیں آ رہی، مگر 5-6 بندے اگر ٹوٹ جائیں تو ہاں ہو سکتا ہے، یہ کون سی سٹیج پہ ٹوٹیں گے، کس سٹیج پہ ٹوٹیں گے، یہ ڈیفینیٹلی ایک چیز ہوگا، کیونکہ سپریم کورٹ کے احکامات بھی ہیں نا سر، اس میں احکامات بھی ہیں سپریم کورٹ کے کہ آپ فلور کراسنگ نہیں کر سکتے۔ تو لیٹ سی دیکھیں کیا تو ووٹنگ میں ٹوٹتے ہیں کہ جماعت وائز ٹوٹتے ہیں، تو یہ تو سب چیزیں اس وقت ہی پتہ چلے گا، لیکن بہرحال انہوں نے ایک سنسنی پھیلائی ہوئی ہے۔ ادھر جب ریاست آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے نا سر، تو آپ کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ڈی سی اسلام آباد جن کے اوپر آج فرد جرم عائد ہونی ہے اور توہین عدالت کی باقاعدہ کارروائی ان کے اوپر انیشیٹ ہو رہا ہے، ایک فیصلہ دینا ہے نا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ستار صاحب نے، تو ظاہری بات ہیں وہ بڑے تگڑے، ان کو رانا ثناء اللہ صاحب نے رکھا تھا، نگران حکومت ان کو سسٹین کیا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر دیے پھر بھی نہیں، الیکشن کمیشن نے آرڈر دیے ان کو پھر بھی نہیں ہٹایا جا سکا۔ کتنے تگڑے آدمی تھے وہ۔ پھر ایک دہشت گردی کا ایک ادھر لیٹر دے دیا گیا کہ جی سیکیورٹی کے حوالے سے ہمیں یہ بندہ چاہیے، تو خیر آج ان کا فیصلہ ہونا ہی ہونا ہے، مگر اس فیصلے سے پہلے جی بڑا کام ہوا جی، اور حتمی فیصلہ آ جائے۔ اور خبر یہ ہے کہ ان کو بیرون ملک جانے کی درخواست منظور ہو گئی ہے، ان کی چھٹی منظور ہو گئی ہے، تو آج انہوں نے عدالت فیصلہ کرنا اور وہ موجود نہیں ہوں گے، تو ویسے ان کی چھٹی کی درخواست ہے 22 فروری سے 4 مارچ تک کی، لیکن آج 20 فروری ہے، تو یہ میرا خیال ہے ان کے لیے کوئی بیک اپ پلان بنایا گیا ہے، کچھ ہے ایسا، کیونکہ سائی تگڑے تو پھر ایسا ہوتا ہے، میں نے بولا نا ریاست جب ذات ہو تو 2 دن کی ان کو اسٹیشن لیو بھی مل گئی، یعنی آج سے ہی وہ چھٹی پہ ہے، 2 دن کی اسٹیشن لیو، اور اس کے بعد 22 فروری سے 4 مارچ تک کی ان کو ایکس پاکستان لیو بھی مل گئی ہے نا مزیدار بات سر، ایسا ہوتا ہے تو ریاست کے ساتھ چلنا چاہیے، مزہ آتا ہے، چیزیں آپ کے حق میں ہو جاتی ہیں۔ مطلب وہ کل سے ہی چلے گئے تو آج عدالت کی پیشی میں نہیں ہوں گے۔ اچھا بچانے کا کام شروع ہو چکا ہے اگر سادے الفاظ میں کہیں۔ ادھر جاوید لطیف صاحب جی وہ اپنی ہی پوسٹ پر گول کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں نہ شہباز شریف چاہتا ہے حکومت لینا، نہ نواز شریف چاہتے ہیں حکومت لینا، اور سوری نہ مریم نواز چاہتی ہیں حکومت لینا، اور جن کو لایا گیا ان کو حکومت دے، یعنی وہ اس باری پھر پاکستان تحریک انصاف پر اور پھر 2018 والا الزام لگا رہے ہیں، اور ان کو حکومت کیوں نہیں دے رہے جن کو لایا گیا، تو مطلب یہ اسٹیبلشمنٹ پر الزام لگا رہے ہیں نا۔ کوئی تو پوچھ لو یار جاوید لطیف صاحب کو، ساری دنیا الزام لگا رہی ہے کہ آپ کو لایا گیا ہے، ایون اینکر نے بھی پوچھا جن کو لایا گیا سے مراد نواز شریف صاحب ہے، لیکن وہ یہ کہہ رہے کہ لایا گیا، تو بہرحال وہ کہہ رہے کہ پی ٹی آئی کو لانا چاہتے ہیں، تو میرا خیال ہے جاوید لطیف صاحب کو تھوڑا صدمہ ہو گیا اور وہ اپنی جماعت کی طرف گول کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو سر اس طرح چل رہا ہے،
پاکستان میں مفادات کے حصے کیے جا رہے ہیں، اور دیکھتے ہیں عوام جیتتی ہے کہ مفاد پرست جیتتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔